अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मैं मेरे दोस्तों के लिए बहुत लोग मुझे गुजारिश करते हैं कि आप प्लीज़ ऐसा अमल डालें जो कि मुजर्रब हो, हमज़ात को ताबे करने वाला। तो मैं आपके लिए तस्खीर हमज़ात का अमल लेके आया हूँ। मगर देखें, ये अमल आप कर लोगे आसानी से और आपके पास हमज़ात भी आ जाएगा। तो बहरहाल आने का मैं आपको एक किस्सा सुना दूं, उसके बाद आप तय करें कि हमज़ात का आप सच में अमल करना चाहते हैं क्या। एक आलिम आमिल कामिल एक साहब, उनकी किताब में लिखा हुआ है और ये किस्सा मैंने सुना भी है, पढ़ा भी है। जिनकी उम्र थी कह सकते हैं 60 62 साल की उम्र थी उनकी। तो वो जो है हमज़ात को ताबे कर लिया उन्होंने। ताबे देखो, करंट गया है इसलिए शेड गया है, शेड आया है ना। तो उन्होंने हमज़ात ताबे कर लिया। चलो ऐसे ही मैं आपको दिखा देता हूँ। हमज़ात ताबे करने के बाद में हमज़ात से वो काम कहते, जाके ये काम कर किया। तो हमज़ात जाता, वो काम करके आ जाता। जी, हमज़ात ऐसे ही करते हैं, जो भी काम आप बोलोगे फ़ौरन करके आ जाते हैं वो। तो उन्होंने कहा कि मेरा ये काम है, कर किया। उन्होंने कहा वो काम है, कर किया। जितने इनके काम थे करके आए। अगर किसी और का भी काम होता तो वो कह देते बुज़ुर्ग के ये काम कर किया। तो फिर आकर कहता काम बोल, मैंने वो काम कर दिया, अभी काम बोल। हमज़ाद ऐसे ही होते हैं। या तो आपका ही हमज़ाद आएगा, अगर आपका हमज़ाद आएगा तो बहुत ज़्यादा आएगा। अगर आपके बुज़ुर्गों का आएगा तो वो मरने तक साथ तो रहेंगे ही। हमज़ाद मतलब आपकी ही ज़ात से होंगे वो। तो फिर इन्होंने क्या कहा कि एक काम कर, मैं अब सबका काम लिया है, इनके काम करके आ। इसका नाम उसका नाम सब बोला, उनके सारे काम करके आए। फिर आके ठहर जाता, काम बोल। फिर बोलता कि काम बोल। तो ये बोलते कि जाओ, वो परदेश में वहाँ है, सोचते कि थोड़ा देर लगेगी, ये जाके आएगा। तो वो फ़ौरन जाके आ जाता और बोलता फिर काम बोल। वो भी काम करके आ जाता, उसका हाल अहवाल पता करके आ, तो वो भी करके आ जाता। तो फिर बहरहाल कहता कि काम बोल। हमज़ाद ऐसे ही होते हैं, क्योंकि वो सिर्फ काम ही करते रहेंगे, उनको सुकून नहीं मिलेगा। काम बोल कहेंगे। तस्खीर हमज़ाद। फिर ये इतना परेशान हुए, इतना परेशान हुए कि इनके दोस्त थे और बुज़ुर्ग लोग थे इनके साथ में। तो उनकी महफ़िल होती थी, कोई एक दिन तय था। तो जाकर बोले कि मैंने मेरे हमज़ाद को ताबे कर लिया है। अब मसला ये है कि उसने मुझे बहुत परेशान कर रखा है। कुछ भी काम बोलो थोड़ी देर में फिर मौजूद हो जाता है, यहाँ तक कि सोने भी नहीं देता। काम बता, काम बोल पूछता है। अब फिर क्या काम करूँ, काम बोल। उसको बेकरारी रहती है कि काम ही करना पड़ता है, क्या कराऊँ मैं, ऐसा समझ में नहीं आ रहा। और उसको जा नहीं सकता। वो कहता है तू मरेगा तो मैं जाऊँगा, मैं तो तेरा ही हमज़ाद हूँ। तो चंद लोगों ने हिकमत से एक मशवरा किया, मशवरा करके कहा एक काम करते हैं, अभी आ गया है तो आप ही के साथ जाएगा ये हमज़ाद। तो इसको एक काम करो, एक छलनी, बड़ी सी छलनी, नीचे छेद होते हैं छलनी के, जो बालू छानते हैं ना, मिट्टी छानने वाली छलनी। और बड़ा सा एक बर्तन, जैसे ड्रम बोल सकते हैं, उसको दे के एक नदी में भेज दो और नदी का पानी उस छल्ली से ही भर के लाए, ये कहो। और नीचे छल्ली के छेद होता है। तो वो हमज़ाद जाकर वो छल्ली डालकर, पानी उसमें डालकर भर कर नहीं ला सका, क्योंकि पानी उठाता नदी से, छल्ली से नीचे चले जाता और फिर ड्रम नहीं भर सका। जब जाके उनसे उसकी निजात मिली, जब इनका इंतकाल हुआ तो वो भी इंतकाल होके चला गया। तो बोलने का मतलब ये है, देखो, हमज़ात ताबे करना थोड़ी मेहनत से हो जाता है। फिर उसके बाद ताबे होने के बाद जो आपको तकलीफ़ें होती हैं, जो परेशानियों का आपको सामना करना पड़ता है, आपके सारे काम कर देगा वो, फिर बोलेगा कि काम बोल। काम बोल, काम बोल। तो क्या क्या काम कराओगे आप? आपके सारे काम कर देगा, आपके रिश्तेदारों के कर देगा, आपके कस्टमर्स अगर हैं उनके कर देगा, सारे काम बोल के आधी रात को भी आ जाएगा, फिर बोलेगा कि काम बोल। तो ये सब आप अपने ज़हन में रखते हुए ये अमल करें, अगर करना चाहें, क्योंकि ये मुजर्रबात में से है। मुजर्रबात
اس کتاب سے میں دے رہا ہوں آپ کو حمزات کا عمل. یہ ایک فارسی ہے جو اردو میں لکھی گئی ہے، تو میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں اور عمل دکھا دیتا ہوں. کرنا نہیں کرنا آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں میں دکھاتا ہوں. تسخیر حمزات. اس باب کے کئی عمل جلد اول میں مذکور ہیں، باقی مزید تحریر کیا جاتا ہے تاکہ اہل ذوق کو فائدہ پہنچے. تسخیر حمزات. درود شریف بھی یہاں پہ تھوڑا یہ رہے گا، درود شریف پڑھ لیں. اول خواندہ شروع، یہ یہاں سے ہی آپ کو شروع کر رہے ہیں. اگر چاہیے تو کمیونٹی میں اگر کوئی چاہتے ہیں تو میں اس کا اسکرین شاٹ دے دیتا ہوں. شروع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع. نمائد انیست اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. وطرتہ نبی الامی بادد کلو معلوم لکا اول ماہ روز شنبہ در آفتاب. ایستہ درسا یا خطبہ بیند و آسم یا تنکفیل یکس دو سست برخود دم. نمائد وایاں اسماء الہی بدیں طور بخوا اندکو نگاہ خود برسایا خود قائم کر دے. بے پلک زدن اے اسماء چہل بار بخواندہ ہم چنی در ہر نگبہ چہل بار خواندہ ما شرط آن ثبت قدر قدامی نگاہ یعنی در ہر چہل نگاہ پلک نزمز گویا در ہر چہل نگاہ چہل پلک زند. بعد اتمام یگا یگا بار پلک زند زیادہ عظیم پلک نزد چون عظیم عمل فارغ شود بعد نگاہ سوائے آسمان قائم کر دے ہمیں طور بجا آرد و اگر نہ تو اندر چہر پلک یگا یگا بار اسماء مذکور بخو انت مگروال ولا ست وزود مصر چون عظیم ہم فارغ شد از انجیابیہ یدعوف عطا بآ موکل اسم یا تنکفیل برخش کا برنج و شیر بیست اور ہر روز پنچشنبہ بکندتا اتمام عمل کے برنج سو پاؤ و شکر سفید 5 درہم یعنی 1.5 تولے شیر نیم آثار سیر اگفتہ خشکیا برنج ازدست خود باوضو تیار کر دے و شیر شکر امیختہ فاتحہ بدی طور دا دیا کہ اول و آخر درود مذکورہ بخواند و ثواب عظیم جملہ ماہ تعام بروح اسم یا تنکفیل یا بخشدہ این ہمیں تعام راخود بخور دو وقت فاتحہ تکبیر بگویا. کرنٹ آ گیا، بجلی آ گئی نا. پر نہر جلالی لازم درد و ہمیں طور چوک چلا ادا شود برزوسا شنبہ نو چندی ایک نان از ارد معاش سوا پاؤ پختہ از روغن چربیدہ سیاہ چہارہ چشم راغو راندن شروع نمایا دادا خوراک خواہدان. اے عمل طریق ملحوظ درو دو 3 قرآت دری عمل نسید تاواہ خطیہ کا سایہ اصل عمدہ مسخر شاخول و قرار دے نگیر و عمل موقوف نہ ساز دے. ایضا یا بصیرو تب صورت بالبصر والبصر فی بصدری بصر کا یا بصیرو یا زدہ 1100 بار آپ نے یہ پڑھنا ہے. طلوع آفتاب مطلب کہ سورج نکلتے وقت. کہاں پہ پڑھنا ہے؟ آپ نے فاتحہ دلانی ہے. کہاں پر 2.5 کلو اور ڈھائی اور پونے 3 کلو شیرنی کی آپ نے میٹھا بنا کر اس کی فاتحہ دلا کر سمندر ندی کے کنارے جا کر بیٹھ کر آپ نے یہ پڑھنا ہے جو میں بول رہا ہوں. 111 بار پڑھنا ہے آپ نے.
یا بصیر تبصرت بالبصر والبصر فی بصیر بصر کا بصیر یا ازدا صدر، یہ 1100 بار پڑھنا ہے۔ طلوع آفتاب، سورج یہ طلوع آفتاب مطلب کہ طلوع آفتاب چاند نکلتے وقت کے مغرب کے وقت، درم کانی کے مقابل آج چہل قدم صحن وسیع باشن لفظ یا موقف نہادہ باقی جملہ اسمائے را ابداد بر آورخاری ادنام۔ تو یہاں پہ تسخیر حمزات کے لیے آپ کو یہ نقش بنا کے ساتھ میں رکھ لیں۔ تو 2-3 طرح کے نقش ہیں۔ ویڈیو بہت زیادہ ہو رہی ہے، مجھے ٹینشن یہ ہے کہ آپ لوگ آدھی ویڈیو دیکھو گے اور سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اگر آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے تو یہ عمل میں جو بھی میں نے پڑھا ہے وہ آپ کے اوپر سے گیا ہے، میں اس کا کمیونٹی میں پوسٹ ڈال دوں گا، آپ دیکھ کے پڑھیں۔ اگر سمجھ میں آتا ہے تو طریقہ کریں ورنہ رد کر دیں۔ اللہ حافظ، اجازت دیں۔